जुमा का खुतबा है, मैं बहुत सवाल जवाब तो नहीं कर सकता, लेकिन अगर पूछा जाए तो मैं नहीं समझता कि इतने बड़े मजमे में कोई शख्स ये कह देगा कि मुझे अल्लाह से मोहब्बत नहीं है। नऊज़ बिल्लाह, कोई मुसलमान ये कह नहीं सकता है। लेकिन अगर उसके आगे के सवालात किए जाएं और इस मोहब्बत को मोहब्बत की कसौटी पे रख के परखा जाए तो हमें एहसास होगा कि अल्लाह से मोहब्बत की ये दावेदारी हमारी कैसी दावेदारी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें 5 वक्त नमाज का हुक्म दिया है मेरे भाइयों। हमारे घरों में कितने लोग मेरे भाइयों नमाज पढ़ते हैं? एहसास है? नमाज अल्लाह की वो इबादत, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फराइज़ में से वो फरीज़ा जिसके बारे में क़यामत के दिन सबसे पहले सवाल किया जाएगा। पहला सवाल क़यामत के दिन रोज़े महशर की जांगुदाज बुअद अव्वली पुरशिश नमाज बुअद, सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में किया जाएगा। और रोज़े महशर मेरे भाइयों मालूम है क़यामत के दिन नफ्सा नफ्सी का आलम होगा मेरे भाइयों, नफ्सा नफ्सी का आलम। और नफ्सा नफ्सी किसे कहते हैं? हर शख्स सिर्फ अपने बारे में सोचेगा, हर शख्स सिर्फ अपने बारे में सोचेगा मेरे भाइयों। यौम यफिर्रुल मर'उ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौमइज़िन शानुन युग़नीह। उस दिन, जिस दिन भाई भाई का नहीं होगा, बेटा बाप का नहीं होगा, बीवी अपने शौहर की नहीं होगी, माँ बेटे की नहीं होगी, कोई किसी का पुरसाने हाल नहीं होगा। उस आलम में अगर सवाल किया जाएगा मेरे भाइयों, पहला सवाल तो नमाज का होगा। आज हम जिन हज़रात को अल्लाह तौफीक देते हैं और वो मस्जिद में चले आते हैं, ये अल्लाह का इंतखाब है, अल्लाह ने तौफीक दी। लेकिन मेरे भाइयों जरा सोचिए तो सही, जरा सोचिए तो सही, क्या ऐसा नहीं होता है कि हम अपने घर से उठ के मस्जिद की तरफ चले आते हैं? मैं उन हज़रात की बात करता हूं जिन्हें अल्लाह ताला ने नमाज की तौफीक दी है, वो घर से उठकर मस्जिद में चले आते हैं, लेकिन अपने घर में ऐसे बहुत सारे लोगों को छोड़कर आते हैं जो नमाज नहीं पढ़ते मेरे भाइयों। क्या ये हमारे मुआशरे की सूरत हाल नहीं है कि नहीं? अगर ये सूरत हाल है तो मैं बता दूं नमाज छोड़ने वाले का अंजाम क्या है। और नमाज छोड़ना इस्लामी सोसाइटी में, इस्लामी मुआशरे में, इस्लामी समाज में नमाज छोड़ने का तसव्वुर नहीं किया जा सकता मेरे भाइयों, तसव्वुर नहीं किया। नमाज, कसम खुदा की, अल्लाह की कसम खा के कहता हूं, जानियों से बदतर है नमाज छोड़ने वाला, चोरी करने वालों से बदतर है नमाज छोड़ने वाला, झूठ बोलने वालों से बदतर है नमाज छोड़ने वाला, सूद खाने वालों से बदतर है नमाज छोड़ने वाला। क्या हम ऐसे जनाकारों को, ऐसे झूठ बोलने वालों को, ऐसे सूदखारों को अपने घरों में बर्दाश्त करेंगे? नहीं बर्दाश्त कर सकते। हमारी इस्लामी गैरत नहीं बर्दाश्त कर सकती कि हमारे ही घर में कोई ऐसा शख्स हो जो जनाकारी में नऊज़ बिल्लाह मुलव्विस हो, ऐसा कोई शख्स हो जो सूदखोरी में नऊज़ बिल्लाह मुलव्विस हो। लेकिन हम बहुत आसानी से बर्दाश्त कर लेते हैं कि हमारे घरों में नमाज छोड़ने वाले मौजूद रहें। नमाज क्यों मेरे भाइयों, क्यों ये हालत है? सिवाय इसके कि वो दीन हनीफ जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हम तक पहुंचा था, उस दीन को हमने समझा ही नहीं, उस दीन को हमने जाना ही नहीं, उस दीन को हमने पहचाना ही नहीं। दीन तो हमने वरासत में ले लिया है, दीन तो हमने समझकर दीन पर हमारा ईमान। और ईमान की जब बात आई तो मैं कहूँ कि ईमान का भी अगर हम जायज़ा लें मेरे भाइयों, आम मुसलमान, ये कौम, दुनिया का हर 5वां शख्स मुसलमान है। आज अगर एहसाइया किया जाए, अगर मर्दमशुमारी की जाए और दीन के लिहाज से मर्दमशुमारी की जाए तो दुनिया का हर 5वां शख्स मुसलमान है। लेकिन अगर इतनी बड़ी तादाद की ज़रा आप हैसियत नापने जाएं तो दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा ज़लील व ख़ार और सबसे ज़्यादा पस्त और सबसे ज़्यादा कार मज़ल्लत में पड़ी हुई अगर कोई कौम है तो मुस्लिम कौम है। ऐसा क्यों है मेरे भाइयों? कुरान मजीद तो मुसलमानों को मुखातब करके कहता है कि अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन, कि मुसलमानों दुनिया में तुम्हें सबसे सरबुलंद रहोगे अगर तुम मुसलमान हो।
مسلمان ہونے کی دعوے داری تو ہے نا ہماری. ہم کہہ تو رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن کیا دنیا کے اندر سب سے سربلند ہم ہیں میرے بھائیوں؟ یہ سربلندی ہے تو خاکم بدہن خاکم بدہن خاکم بدہن، میرا یہ منہ خاک آلود ہو. کیا ہم جرأت کر سکتے ہیں کہ قرآن مجید کی یہ آیت انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، یہ آیت لفظ نہیں نکلتا میرے منہ سے، کیا تصور کر سکتے ہیں کہ یہ آیت غلط ہے میرے بھائیوں؟ اگر ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور دنیا میں سربلند نہیں ہیں تو ہمیں ایک لمحے کے لیے رک کے سوچنا پڑے گا کہ قرآن تو سب سے سربلندی کی بات کرتا ہے، ہم اپنے ایمان کی دعوے داری کرتے ہیں، تو اس دعوے داری کے بعد دو ہی چیز رہ جاتی ہے میرے بھائیوں، یا تو ہمارے ایمان کے اندر کمی ہے یا پھر خاکم بدہن خاکم بدہن خاکم بدہن. قرآن مجید کی اس آیت پر ہم تھوڑی دیر کے لیے غور کریں کہ کہیں اللہ نہ کرے. تصور کر سکتے ہیں میرے بھائیوں؟ تو نتیجہ یہ نکلا کہ قرآن کا حرف حرف سچا، ہمارے ایمان کی دعوے داری کہیں غلط ہے. ہم وہ جس ایمان کی دعوے داری کر رہے ہیں ہمیں اس کا جائزہ لینا چاہیے، اور اس کی سب سے بڑی مثال میں آپ کو دے رہا ہوں. جائزہ لینا ہو تو اس کنارے پہ بیٹھے ہوئے یہ بزرگ شخص اور اس کونے میں بیٹھا ہوا شخص اور یہاں سے لے کر وہاں تک ہر شخص اپنے بارے میں جائزہ لے لے، اپنے گھر کے بارے میں جائزہ لے لے، اپنے پڑوس کے بارے میں جائزہ لے لے، اپنے رشتہ داروں کے بارے میں جائزہ لے لے کہ کیا ایسا ہوتا نہیں ہے؟ کیا ایسا ہوتا نہیں ہے کہ جب مؤذن حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کا نعرہ دیتا ہے تو ہمارے گھر ہی میں ایسے حضرات ہوتے ہیں جو اس آواز پر لبیک نہیں کہتے ہیں؟ کیا ایسا نہیں ہوتا ہے میرے بھائیوں؟ ایمان کی دعوے داری کس کی ہے؟ ہم نے دعوے داری تو اللہ پر ایمان کی ہے نا. اقبال نے کہا کہ بنایا ہے زبان سے گر کیا توحید کا دعویٰ تو کیا حاصل؟ زبان سے گر کیا توحید کا دعویٰ تو کیا حاصل؟ بنایا ہے بت پندار کو اپنا خدا تو نے. سوچئے کیا ہم نے کسی اور کو اپنا خدا نہیں بنا رکھا ہے؟ عین فجر کے وقت جب سپید سحر نمودار ہوتا ہے اور ایک اللہ کا بندہ منادی دیتا ہے اور کھڑا ہو کے کہتا ہے الصلاۃ خیر من النوم، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کا جب دل نشین نعرہ لگاتا ہے تو عین اسی وقت ہمارے گھروں میں جب ہم خواب کے مزے لیتے رہتے ہیں ایک اور لعین و مردود شخص جسے اللہ رب العزت نے پہلے دن سے ہمارا دشمن قرار دیا ہے آ کے ہمیں تھپکتا ہے سو جاؤ ابھی وقت ہے. ہمارے گھروں میں ہمارے رشتہ داروں میں ہمارے بچوں میں ہماری بچیوں میں ہمارے گھر والیوں میں کیا ایسا نہیں پایا جاتا ہے میرے بھائیوں کہ ایک بہت بڑی تعداد اللہ رب العزت کے اس منادی کی آواز کو چھوڑ کر جو دراصل اللہ کی آواز ہوتی ہے، جب اللہ اکبر کا نعرہ لاہوتی بلند ہوتا ہے، جب حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کا نعرہ بلند ہوتا ہے، عین اس وقت جب شیطان بھی وہ ایک تھپکی دیتا رہتا ہے، ہم کس کی آواز پر لبیک کہتے ہیں میرے بھائیوں؟ ہمارے گھروں میں لوگ کس کی آواز پر لبیک کہتے ہیں؟ ابھی بھی ایمان کی دعوے داری باقی ہے؟ ابھی بھی ایمان کی دعوے داری باقی ہے میرے بھائیوں؟ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ایک آیت کریمہ کا سورہ رعد کی آیت کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا تھا کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، کہ اللہ رب العزت کسی قوم کی حالت کو اس وقت تک نہیں بدلتے جب تک کہ وہ خود اپنی حالت کو بدلنے کے لیے تیار نہ ہو. محترم حاضرین کرام،